अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं किरण बट। मेरी दुआ है आप जहां रहें शाद रहें, आबाद रहें। बरतानिया में होम सेक्रेटरी शबाना महमूद के सख्त इमिग्रेशन कवानीन पर हर कोई परेशानी का शिकार है। ये कवानीन इन्हें किसी भी सूरत में जस्टिफाइड दिखाई नहीं दे रहे। ऐसे में वो तमाम अफराद जो ये तमाम मुश्किलात काट कर बरतानिया में पनाह के लिए मुकीम हैं, उन कवानीन ने उनका सर चकरा कर रख दिया है। यहाँ तक कि उन्होंने अब इन कवानीन के खिलाफ अदालती जंग लड़ने का फैसला किया है। जी हाँ नाजरीन, होम ऑफिस और पनाह गुज़ीनों के दरमियान एक अदालती महाज खुलने जा रहा है। पनाह गुज़ीनों ने शबाना महमूद की इन पॉलिसियों को अदालत में चैलेंज कर दिया है। आज हम इस मुकदमे की तमाम तर बारीकियों पर बात करेंगे। हम देखेंगे कि दरख्वास्त गुजारों ने अदालत में क्या मौक़िफ़ इख्तियार किया है, वो कौन से मुतनाज़ा कवानीन हैं जिन्हें इस मुकदमे की बुनियाद बनाया गया है। अक़वाम मुत्तहिदा का इस कानूनी कशमकश पर क्या सख्त रद्द-ए-अमल सामने आया है। माहिरीन इस मुकदमे के हवाले से क्या पेशन गोइयाँ कर रहे हैं। क्या अदालती कार्रवाई बरतानवी हुकूमत को अपने जाबराना फैसलों पर नज़रसानी करने पर मजबूर कर देगी। ये सब कुछ आज की इस वीडियो में पूरी तफसील के साथ मौजूद है, इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। 2 सूडानी शहरियों ने होम सेक्रेटरी शबाना महमूद की जानिब से ऐलान किए गए सख्त इमिग्रेशन कवानीन के खिलाफ अदालत का दरवाज़ा खटखटाया है। ये दरअसल बरतानवी हुकूमत और शबाना महमूद के उन मंसूबों के खिलाफ पहला बाकायदा कानूनी चैलेंज है जिनका मकसद पनाह गुज़ीनों को उनके बुनियादी और तस्लीम शुदा हकूक़ से महरूम करना है। डंकन लिविस नामी इंतहाई मोतबर और मशहूर ला फर्म से ताल्लुक़ रखने वाली नामवर वकील मिनन मैनन इन दोनों सूडानी दरख्वास्त गुजारों की कानूनी नुमाइंदगी कर रही हैं। इस मुकदमे में जो मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है वो इंतहाई दर्दनाक और इंसानी हमदर्दी का मतकाज़ी है। दरख्वास्त गुजारों का कहना है कि वो अपने आबाई मुल्क सूडान में होने वाले वहशियाना तशद्दुद, जंग और खून रेज़ी का निशाना बने हैं। आज तक इन्हें इस तशद्दुद के डरावने ख्वाब आते हैं और वो ज़हनी तौर पर उन खौफनाक यादों के फ्लैशबैक्स का शिकार रहते हैं। हुकूमती पॉलिसियाँ इन जैसे तशद्दुद ज़दा और नफ्सियाती तौर पर टूटे हुए लोगों को मज़ीद अंधेरों में धकेलने के मुतरादिफ हैं। अदालत में दायर की गई इस दरख्वास्त में वाज़े तौर पर कहा गया है कि ये हुकूमती बयानियाँ बिल्कुल गलत और बेबुनियाद है कि इन सख्त कवानीन से पनाह गुज़ीनों की आमद रुक जाएगी। अदाद शुमार बताते हैं कि साल 2025 में सूडान से आने वाले पनाह गुज़ीनों के 96% दावे दुरुस्त साबित हुए और इन्हें तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया गया। ये इस बात का सबूत है कि ये लोग वाकई जान बचा कर आ रहे हैं, ना कि किसी सैर व तफरीह या मौशी फ़ायदे के लिए। नाज़रीन, अब हम उन मखसूस कवानीन का भी जिक्र करते हैं जिनके खिलाफ अदालत से रुजू किया गया है। दरख्वास्त गुजारों ने अदालत के सामने सबसे बड़ा एतराज़ पनाह गुज़ीनों की रिहाइश की मुद्दत यानी इंडेफिनेट लीव टू रिमेन में की गई जालिमाना कटौती पर उठाया है। माजी में कानून ये था कि जब किसी शख्स को रिफ्यूजी स्टेटस मिल जाता था तो इसे मुसलसल 5 साल के लिए रिहाइश दी जाती थी, जिसके बाद वो मुस्तकिल रिहाइश यानी इंडेफिनेट लीव टू रिमेन के लिए अप्लाई करने का अहल हो जाता था। लेकिन इस मुकदमे में चैलेंज किए गए नए कानून के तहत इस मुद्दत को काट कर महज 2.5 साल यानी 30 माह कर दिया गया है। दरख्वास्त में कहा गया है कि ये तब्दीली पनाह गुज़ीनों की ज़िंदगियों से सुकून छीन लेगी। इसके साथ ही अदालत की तवज्जो इस इंसानियत सोज कानून की तरफ भी दिलाई गई है जिसके तहत अब एक पनाह गुज़ीन को मुस्तकिल रिहाइश के हसूल के लिए 5 साल के बजाय अपनी ज़िंदगी के 20 साल इंतज़ार करना होगा। इन 20 सालों में से इसे हर 2.5 साल बाद होम ऑफिस के सामने पेश होकर अपने स्टेटस का अज़-सर-ए-नौ जायज़ा करवाना होगा। इसके अलावा इस मुकदमे में इस कानून को भी चैलेंज किया गया है कि जो पनाह गुज़ीनों को अपने ख़ानदानों से दूर रखने का सबब बन रहा है। शबाना महमूद की पॉलिसी के मुताबिक अब कोई भी पनाह गुज़ीन अपनी बीवी बच्चों को तब तक बरतानिया नहीं बुला सकता जब तक वो ये बात साबित न कर दे कि वो इन्हें माली तौर पर मुकम्मल सपोर्ट कर सकता है। दरख्वास्त गुजारों के वकला ने अदालत में ये नुक्ता उठाया है कि एक ऐसा शख्स जिसे मुस्तकिल रिहाइश ही नहीं दी जा रही और जिसका मुस्तकबिल हर 2.5 साल बाद खतरे में पड़ जाता है, वो कैसे कोई मुस्तकिल और अच्छी आमदनी वाली नौकरी हासिल करके अपने खानदान को बुला सकता है। ये शराइत दरअसल पनाह गुज़ीनों को तन्हाई और मायूसी का शिकार करने के मुतरादिफ हैं। मेरे पाकिस्तानियों, ये दरख्वास्त इस वक्त मज़ीद जानदार हो जाती है जब इसमें महाजरीन से मुताल्लिक़ अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे UNSHCR का मौक़िफ़ भी शामिल किया जाता है।
اقوام متحدہ نے اپنے ایک تفصیلی بیان میں ہوم آفس کے ان منصوبوں کی سخت مذمت کی۔ اقوام متحدہ نے واضح کیا کہ کسی بھی ایسے شخص کو جسے بین الاقوامی تحفظ کی ضرورت ہے محض 30 ماہ کی رہائش دینا ایک سنگین غلطی ہے۔ اقوام متحدہ کے مطابق یہ فیصلہ پناہ گزینوں کے اندر عدم تحفظ اور خوف پیدا کرے گا۔ جب ایک پناہ گزین کو ہر وقت بے دخلی کی تلوار اپنے سر پر لٹکتی ہوئی محسوس ہوگی تو وہ کیسے برطانوی معاشرے کا ایک فعال اور مثبت شہری بن سکے گا؟ اس کے علاوہ اقوام متحدہ نے اس بات کی بھی نشاندہی کی ہے کہ یہ نظام خود برطانوی حکومت کے لیے ایک بہت بڑا اور مہنگا انتظامی بوجھ بن جائے گا، کیونکہ لاکھوں لوگوں کی فائلوں کا ہر 2.5 سال بعد دوبارہ جائزہ لینا کوئی آسان کام نہیں ہے۔ اس طرح اقوام متحدہ کا یہ واضح اور دو ٹوک بیان عدالت میں دائر اس مقدمے کو ایک زبردست اخلاقی اور قانونی جواز فراہم کرتا ہے۔ دوسری طرف قانونی اور امیگریشن کے ماہرین بھی اس مقدمے کی بھرپور حمایت کر رہے ہیں اور شبانہ محمود کی ان پالیسیوں کو عملی طور پر ایک ناکام تجربہ قرار دے رہے ہیں۔ وکلاء نے عدالت کے باہر اور اپنے بیانات میں بالکل واضح کیا ہے کہ ہوم سیکرٹری کی یہ پالیسی خامیوں سے بھری ہوئی اور سراسر امتیازی ہے۔ ماہرین عدالت کی توجہ دنیا کے دیگر ترقی یافتہ ممالک کی مثالوں کی طرف دلا رہے ہیں جہاں اس طرح کے تجربات پہلے ہی بری طرح ناکام ہو چکے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ آسٹریلیا نے بھی ماضی میں پناہ گزینوں کو عارضی تحفظ دینے کا نظام متعارف کروایا تھا، لیکن وہ اتنا پیچیدہ اور بے سود ثابت ہوا کہ انہیں بالآخر مستقل رہائش کے نظام کی طرف واپس لوٹنا پڑا۔ اسی طرح ماہرین نے ڈنمارک اور ناروے کے سال 2024 کے اعداد و شمار کا حوالہ دیا ہے۔ ان کے مطابق ڈنمارک نے لاکھوں کروڑوں روپے خرچ کر کے پناہ گزینوں کے اسٹیٹس کا دوبارہ جائزہ لیا اور پورے سال میں صرف 48 لوگوں کا اسٹیٹس واپس لیا، جبکہ ناروے صرف 29 افراد کا اسٹیٹس ہی منسوخ کر پایا۔ اس کے برعکس تمام تر قانونی چیلنجز اور چاروں طرف سے ہونے والی تنقید کے باوجود برطانوی ہوم سیکرٹری شبانہ محمود اپنے موقف پر سختی سے قائم ہیں اور اس مقدمے کے خلاف اپنے دلائل تیار کیے بیٹھی ہیں۔ ان کا ماننا ہے کہ بہت سے لوگ، حتیٰ کہ وہ لوگ جو واقعی اصل پناہ گزین ہوتے ہیں، وہ بھی دراصل اسائلم شاپنگ کرتے ہیں۔ اسائلم شاپنگ سے ان کی مراد یہ ہے کہ یہ لوگ اپنی جان بچانے کے بعد کسی بھی پہلے محفوظ ملک میں پناہ لینے کے بجائے پورے براعظم یورپ میں گھومتے ہیں اور اس ملک کا انتخاب کرتے ہیں جو انہیں سب سے زیادہ مراعات اور بہترین سہولیات فراہم کرتا ہو۔ شبانہ محمود کا موقف یہ ہے کہ ان کا مقصد برطانیہ کے امیگریشن سسٹم میں نظم و ضبط بحال کرنا اور چھوٹی کشتیوں کے ذریعے خطرناک راستوں سے آنے والے لوگوں کو روکنا ہے۔ ان کے مطابق جب تارکین وطن کو یہ معلوم ہوگا کہ برطانیہ میں اب انہیں آسانی سے مستقل رہائش نہیں ملے گی اور انہیں اپنے خاندان بلانے کی اجازت بھی نہیں ہوگی تو وہ غیر قانونی طور پر یہاں آنے سے گریز کریں گے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا عدلیہ میں لڑی جانے والی یہ جنگ برطانوی حکومت کو اس حد تک دباؤ میں لا سکے گی کہ وہ اپنے ان بے رحم فیصلوں پر نظر ثانی کرنے پر مجبور ہو جائیں، یا پھر ہوم آفس کی یہ سخت گیر پالیسیاں اسی طرح نافذ رہیں گی اور پناہ گزینوں کی زندگیوں کو اجیرن بناتی رہیں گی؟ اس وقت صورتحال انتہائی نازک موڑ پر کھڑی ہے۔ اگر برطانوی ہائی کورٹ ان درخواست گزاروں کے حق میں فیصلہ دے دیتی ہے تو شبانہ محمود اور برطانوی حکومت کے لیے ایک بہت بڑی اور شرمناک شکست ہوگی۔ انہیں مجبوراً ان قوانین کو واپس لینا پڑے گا۔ اگر عدالت حکومت کے حق میں فیصلہ لیتی ہے تو یہ لاکھوں پناہ گزینوں کے لیے ایک تاریک دور کا آغاز ہوگا۔ اس مقدمے کا جو بھی نتیجہ نکلے، ایک بات بالکل طے ہے کہ آنے والے دن برطانیہ کا رخ کرنے والے تارکین وطن کے لیے انتہائی کٹھن اور مشکل ہونے والے ہیں۔ آپ کی اس عدالتی مقدمے اور برطانوی حکومت کی پالیسیوں کے بارے میں کیا ذاتی رائے ہے؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ عدالت ان پناہ گزینوں کو انصاف فراہم کرے گی اور حکومت کو اپنے جابرانہ قوانین واپس لینے پڑیں گے، یا پھر حکومت یہ مقدمہ جیت جائے گی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں اور اپنے تمام دوستوں اور عزیزوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں جو برطانیہ کے حالات اور امیگریشن قوانین میں دلچسپی رکھتے ہیں۔ اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ پاکستان نے اوورسیز پاکستانیوں کو کون سی تاریخی سہولتیں دینے کا اعلان کیا ہے تو یہاں کلک کریں، اور یہاں کلک کر کے آپ جان سکتے ہیں کہ UK نے فرانس کے ساتھ امیگریشن روکنے کے لیے کون سا ظالمانہ معاہدہ کیا ہے۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا رکھیے گا بہت سا خیال۔ کرن بٹ کو دے اجازت۔ اللہ حافظ۔